डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। सिचुएशन रूम में जाने से पहले डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रूथ सोशल पर एक अहम ऐलान किया है। वो ये कह रहे हैं कि ईरान की नाकाबंदी को फौरी तौर पर ख़त्म कर रहे हैं। जो जहाज़ फंसे हुए थे वो अब अपने घरों की राह ले सकते हैं। आप इस बयान को किस तरह से देख रहे हैं? क्या लग रहा है कि ये प्रैक्टिकली इस पर अमल दरामद होता देख रहे हैं? कितना अहम और कितना बड़ा ये बयान है डोनाल्ड ट्रंप का? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, पहली बात तो ये है कि ये कहा जा रहा है कि 2-3 दिन से जो डील है वो टेबल पे पड़ी हुई थी। और आपको पता है कि जब फील्ड मार्शल सिराज मुनीर ईरान से आए थे तो डील तो ऑलमोस्ट तभी हो चुकी थी, चीजें क्लियर हो चुकी थी, लेकिन फिर भी अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन जारी बात है कुछ टाइम लेना चाहते थे और उसको रिव्यू कर रहे थे, लीगली रिव्यू कर रहे थे कि इसके लीगल इम्प्लीकेशंस क्या हो सकते हैं। और उन्होंने, आपको पता है कि अपने पार्टनर्स यानी कि इजराइल को भी इस डील को भेजा, फिर उन्होंने अरब ममालिक से भी इसको डिस्कस किया। पिछले हफ्ते जब आपको याद होगा फ़ोन कन्वर्सेशन हुई थी तो बहुत सारी चीज़ें तय हो गई थी, लेकिन जारी बात है कुछ प्रेशर्स भी उनके ऊपर थे और वो ये तासुर भी नहीं देना चाहते थे कि मैंने डील तो कर ली है, लेकिन वो अपने आप को मजबूत रखना चाहते हैं, बताना चाहते हैं कि ईरान ने सरेंडर किया, बताना चाहते हैं कि देखें अमेरिका ज़्यादा मजबूत है। तो वो अपनी डोमेस्टिक कॉन्स्टिट्यूंसी, मीडिया और इन सबको जारी बात है कंसिडरेशन में रखते हैं। लेकिन अब फाइनली वो जब सिचुएशन रूम में एंटर हुए हैं तो क्या फाइनल जो हमारे सामने चीज़ें आती हैं वो MOU किस तरह का हमारे सामने आता है वो तो जारी बात है वक्त बताएगा, लेकिन लग ये रहा है कि दोनों साइड्स से चीज़ें क्लियर हैं। अब ये डील वाकई हो चुकी है और जारी बात है इसमें पाकिस्तान जो है उसका एक बड़ा प्राइमरी किरदार है। अच्छा डॉक्टर साहब, आप ये कह रहे हैं कि दोनों तरफ से पॉइंट्स क्लियर हैं, लेकिन अगर थोड़ा माजी में जाएं तो हमने देखा कि ईरान ने पहले आबना हुर्मुज की नाकाबंदी की, उसको बंद किया, उसके बाद जो है वो अमरीकी बहरिया ने नाकाबंदी कर दी। अब जबकि डोनाल्ड ट्रंप ये बयान दे रहे हैं, जब वो ये कह रहे हैं कि अमरीकी नाकाबंदी को हम खोल रहे हैं, अब अपेरेंटली तो ये लगता है कि बॉल जो है वो ईरान के कोर्ट में है। आपको लगता है कि ईरान आबना हुर्मुज को खोल देगा और वो जो टोल की जो बातें हैं वो उससे स्टेप बैक करेगा? क्योंकि अमेरिका तो ये बारहा कह चुका है कि ये जो टोल है वो नहीं देना। देखिए, वो टोल तो वो प्रैक्टिकली मुमकिन नहीं है। ईरान कैसे उसको इन्फोर्स कर सकता है? फॉर एग्जाम्पल आपने ओमान का जिक्र सुना होगा कि जी वो जारी बात है वो चीजें हैं, लेकिन आपको उसके लिए वो उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए आपकी कैपेबिलिटी होनी चाहिए, रिसोर्सेज होने चाहिए। आप सिंगल हैंडेडली कैसे कह सकते हैं ममालिक को या शिप्स को कि आप हमें ये टॉल दें? ये ऐसे मुमकिन नहीं है। वो बिल्कुल ईरान की वो बारगेनिंग चिप है। इसके अलावा वो मुमकिन नहीं है कि जब देखें अगर अमेरिकन फोर्सेस जो हैं वो पीछे हटेंगी और ईरान के लिए जो मूवमेंट ऑफ नेविगेशन है वो ओपन होती है तो ईरान को भी जारी बात है पीछे हटना तो पड़ेगा उसके बगैर। और ये कैसे कह सकते हैं कि हम टॉल लेना चाहते हैं? मेरा ख्याल है ये टॉल वाली बात सिर्फ एक नेगोशिएटिंग टेबल के ऊपर एक पॉइंट था जिसको उन्होंने रखा, उसके ऊपर उन्होंने बहुत वर्क किया और उन्होंने मिडिल ईस्टर्न ममालिक को बताया और दुनिया को बताया कि हम कितने सीरियस हैं और सारा कुछ। अमेरिकन ने उसके ऊपर सैंक्शन भी लगा दी, बल्कि ओमान के ऊपर भी बड़ी सख्त किस्म की जो है वो तनकीद की अमेरिकी सदर ने। और कल इवन अमेरिका के अंदर यहाँ तक बातें हो रही थी कि क्या अमेरिका ईरान के ऊपर हमला करेगा। ओमानी जो वजीर खारजा हैं और बाकी जो लीडरशिप है उन्होंने अमेरिका को क्लियर किया कि हम इस प्रोसेस का हिस्सा नहीं है। दूसरी तरफ देखें, इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो कुछ ट्रंप जो है वो नेवल ब्लॉकेट ख़त्म कर रहे हैं, ईरान पीछे हट रहा है, तो जारी बात है ग्लोबल सप्लाई चेन तो चलेगी। लेकिन सवाल सिर्फ वही पैदा होता है कि ट्रंप जो है वो आज क्या अवाम के सामने जब वो फाइनल ड्राफ्ट आएगा तो वो क्या होगा, उस ड्राफ्ट में क्या चीज़ें होंगी। आज फिर उन्होंने न्यूक्लियर का जिक्र किया है, जो उन्होंने अपने ट्रूथ सोशल पे जो स्टेटमेंट जारी की है, और वो न्यूक्लियर का जिक्र यही है कि हम जो न्यूक्लियर डस्ट है उसको अमेरिका करेगा, चाइना करेगा और इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी। ये चाइना का रोल अमेरिका जो बीच में लेके आया, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है कि वो चाइना के रोल को कैसे देखते हैं कि चाइना को वो साथ लेके जाना चाहते हैं। इसका मतलब ये भी है कि रशिया का जिक्र बहुत ज्यादा हो रहा था पहले, अब रशिया का कोई जिक्र नहीं है। तो इट मीन्स कि अमेरिकन को रशियन जो प्रेजेंस है इस चीज में कबूल नहीं है, क्योंकि अभी अमेरिका के मामलात रशिया के साथ यूक्रेन और उधर भी सेटल होने हैं। तो दूसरी तरफ ये चीज इंपॉर्टेंट है कि ट्रंप साहब जो है वो अपने डोमेस्टिक ऑडियंस को तो खेल रहे हैं, लेकिन डील टेक्निकली हो चुकी है और उन्होंने 4-5 दिन इसी चीज पे लिए हैं ताकि वो ऐसे एलिमेंट्स को पैसिफाई करें, ठंडा करें जो डील के। लेकिन मालिक साहब, जैसे आपने कहा कि शीमा साहब के डील हो चुकी है, काफ़ी हद तक मामला तय पा चुके हैं, लेकिन अब से कुछ देर पहले मालिक साहब हमारे साथ मौजूद थे, वो बिल्कुल वाजे कर रहे थे कि जब तक ट्रंप सिचुएशन रूम में जाके हतमी ऐलान नहीं कर देते
انہیں خدشہ ہی رہے گا, انہیں یقین نہیں ہوگا, کیونکہ ٹرمپ متعدد بار اپنی باتوں سے یو ٹرن لیتے رہے. دیکھیں وہ اب اس بات سے تو ہمیں پتہ چل جانا چاہیے کہ اگر 4-5-6 دن پہلے لاسٹ ٹائم جو ساری کنورسیشن ہوئی تھی اس میں تو پتہ چل گیا تھا کلیئرٹی ہے, لیکن اس کے باوجود امریکنز نے کچھ ایرانین ایسٹس پہ حملے کیے, ایران نے پھر کویت پہ حملہ کر دیا. تو وہ بھی ابھی غالباف صاحب کی بھی ٹویٹ تھی کہ جناب ہم تو جو ہے وہ ٹیبل پہ ڈیل نہیں کرتے, ہم تو میزائلوں کے ساتھ جو ہے وہ فیصلے کرنے کے عادی ہیں. تو وہ دونوں سائڈز پہ یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں. دیکھیں ڈومیسٹک آڈینس کو بھی تو بتانا ہے کہ ہم جیتے ہیں جنگ, تو یہ چیزیں چلتی رہیں گی. لیکن لارجلی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے یہ جو 5-6 دن لیے ہیں, آپ امیجن کریں کہ پچھلے سیٹرڈے سنڈے کو یہ چیزیں کلیئر ہو گئی تھیں, لیکن اس سارے دنوں میں کے اندر ٹائم بائی کیا گیا ہے, اور زیادہ تر ٹائم ظاہری بات ہے امریکہ کی طرف سے بائی کیا گیا ہے, کیونکہ وہ اسرائیل سے پوچھنا چاہ رہے تھے, اور بیچ میں آپ کو پتہ ہے انہوں نے اس چیز کو لے آئے کہ جی ابراہیمی اکارڈ کی باتیں آئیں کہ جی سعودی عرب اور قطر اور کچھ ممالک جو ہیں وہ اس پروسیس کا حصہ بنے. تو وہ بھی بیسیکلی اسرائیل اور ایسے ایلیمنٹس کو پیسیفائی کرنا تھا جو سمجھتے تھے کہ امریکہ شاید کوئی ایسی ڈیل تو نہیں کر رہا جو کہیں پہ اسرائیل کے انٹرسٹ کمپرومائز ہوں. تو میرا خیال ہے کہ وہ اسرائیل کو بھی ایک پیغام تھا کہ ہم آپ کو مین اسٹریم کرنا چاہتے ہیں مڈل ایسٹ کے اندر. یو اے ای کو بھی پیغام تھا کہ آپ نے جو فیصلہ کیا تھا ابراہیمی اکارڈ کا وہ غلط نہیں ہے. تو اس طرح کی ڈپلومیٹک پوائنٹ سکورنگ لیڈرشپ کرتی رہتی ہے. لیکن لارجلی میں سمجھتا ہوں کہ آج جو ایران کی جو امپورٹنٹ نیوز ایجنسی ہے جو کہ IRGC کے قریب لنکڈ ہے, اس میں جو ذکر ہوا. ڈاکٹر صاحب آپ ایران کی بات کر رہے ہیں, اور جس طرح سے بھی آپ نے کہا بھی کہ ٹیکنیکلی لگتا ہے کہ ڈیل ہو چکی ہوئی ہے, تو پاکستان کی ثالثی بالخصوص فیلڈ مارشل کی کوششوں کو آپ کیسے دیکھتے ہیں سارے تناظر میں؟ دیکھیں ساری کی ساری کوشش فیلڈ مارشل راسم منیر کی ہے. آپ ایرانی سائڈ پہ دیکھیں, آج ایران کے پریزیڈنٹ بھی شکریہ ادا کر رہے تھے, امریکن پریزیڈنٹ بھی بار بار پاکستان کا شکریہ ادا کر رہے ہیں. انکریڈیبل لیڈرشپ ہے, زبردست پاکستانی لیڈرشپ ہے. ایون کہ مارکو روبیو آپ کو پتا انڈیا آئے ہوئے تھے, اور انڈین میڈیا کو بہت جلن ہو رہی تھی کہ پاکستان ان دا سینٹر آف دا گلوبل ڈسکشن اور گلوبل ڈیبیٹ کے اندر ہے, تو یہ کیسے ہے. تو وہاں پہ بھی انہوں نے کہا کہ پاکستان کا بڑا امپورٹنٹ کردار ہے اور انڈیا کو اس میں کوئی اثر جو ہے وہ مسئلہ نہیں ہونا چاہیے, اور انہوں نے بڑا کام کیا. تو مجھے ایسے لگتا ہے ذاتی طور پہ کہ یہ جو کچھ پاکستان نے کیا ہے, فیلڈ مارشل راسم منیر نے کیا ہے, پرائم منسٹر شہباز شریف نے, اسحاق ڈار صاحب نے, یہ دیکھیں بہت بڑی دنیا کے لیے ہم نے فیور دی ہے, ہم نے خطے کو فیور دی ہے. آج اگر پاکستان میں پیٹرول پرائسز کم ہوئی ہیں یا گلوبلی سپلائی چین جو ہے وہ ہوئی ہے, تو یہ پاکستان کے فیلڈ مارشل راسم منیر اور پرائم منسٹر اور ہماری لیڈرشپ کی وجہ سے ہوئی ہے. اور ہم ایک مڈل پار کے طور پہ دنیا کے سامنے ایمرج کیے ہیں. دنیا نے دیکھا ہے کہ پاکستان کی جو پولیٹیکل اینڈ ملٹری لیڈرشپ کی جو کریڈیبلٹی ہے اور ان کی جو ایکسیپٹنس ہے وہ کس لیول پہ ہے. اور ہم وہ ڈیل جو دیکھیں 49 سال تک کبھی دونوں ملک سامنے آمنے نہیں بیٹھے, اور وہ اسلام آباد ٹاکس کے بیچ میں آپ کو پتہ ہے اکٹھے بیٹھے تھے. تو کون سا دنیا کا ایسا ملک ہے جو ایرانی اور امریکن لیڈرشپ کو آج تک ٹیبل پہ بٹھا سکے؟ وہ پاکستان ہی بٹھا سکا ہے. اور وہ بالکل شیبہ صاحب نے درست فرمائی, بہت بڑی کامیابی ہے. انتھک